खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत तरीन नाम में मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गवाही टेलीविज़न नवीद मलिक प्रोग्राम खुदा के लोग लेकर आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब पेश करता है। खुदावंद का शुक्र हो कि हम बार इस प्रोग्राम में शहर कराची इवन मुल्क पाकिस्तान की मारूफ शख्सियात को आपसे मुतारफ़ करवाते रहते हैं और आपको उनसे, और खुदावंद की तारीफ हो कि जितने भी साहिबान हमारे इन प्रोग्राम्स में आते रहे, बातचीत करते रहे, वो मेरे लिए बरकत का सबब रहे और आपके लिए भी। ये वो लोग हैं जिनके वसीला से खुदावंद ने बड़े बड़े काम किए और कर रहा है, और हमारी दुआ है कि रहती दुनिया तक वो इसी तरह से उसके जलाल के लिए इस्तेमाल और खर्च होते रहें। आज एक कपल को लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। उनका नाम, जो साहब हैं, उनका नाम मिस्टर लॉरेंस है और उनकी मिसिस सिस्टर शमीम, यानी मिस्टर एंड मिसिस लॉरेंस हमारे साथ हैं। और आज खुदावंद का शुक्र है कि उनके साथ उनके दौलत कदा पर बैठने का इत्तफाक हुआ, ताकि थोड़ा बहुत उनके बारे में हम आपको बता सकें कि खुदावंद उनको किस तरह से मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल करता है। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि वो खुदा के लोग हैं और एजुकेशनिस्ट हैं। अब मजीद बजाय इसके कि मैं कहूं, बेहतर होगा कि मैं उन्हीं की ज़बानी आपके साथ मिलकर बात कर सकूं। भाई लॉरेंस, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ हैं। सिस्टर जी, बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया और अपने दौलत कदे पे हमें दावत दी और कबूल किया कि हम यहाँ आएँ और बैठें। और खुदा का शुक्र है कि वह मुख्तलिफ तरीक़ों से आपको अपने जलाल और बुजुर्गी के लिए इस्तेमाल और खर्च कर रहा है। जैसा कि मैंने कहा कि आप एजुकेशनिस्ट हैं, तो इस ताल्लुक से थोड़ा सा कुछ आप बताना चाहेंगी सिस्टर जी कि जब मैं कहता हूं एजुकेशनिस्ट, तो इसमें आप एजुकेशन में क्या कर रही हैं? एजुकेशनिस्ट दो किस्म के होते हैं जी जी। एक बाय बर्थ होते हैं और एक बाय मेड होते हैं जी। मुझे खुदावंद ने जो ये एजुकेशन की तरफ लेके आया, बचपन ही से मेरे अंदर एक चीज़ रखी थी जी कि मैं लोगों के लिए तालीम का कुछ ऐसा इंतज़ाम करूं कि हमारी कम्युनिटी में, क्रिश्चियन कम्युनिटी में जो है कुछ ऐसी तब्दीली आए जो कि मैं पसंद नहीं करती थी कि लोग जो हैं वो तालीम की तरफ राग़िब नहीं होते। मैं क्लास 7th में थी। मैं अपनी आपको प्रीवियस थोड़ा सा हिस्ट्री बताना चाहती हूँ। मैं क्लास 7th में थी, तो मैंने घर के अंदर जो है छोटे छोटे बच्चों को, वो पेरेंट्स जो फीस पे नहीं कर सकते थे, उन्हें मैं कहती थी आप मेरे पास बच्चे भेजें, मैं उन्हें पढ़ाऊँगी जी। और मैं उन्हें फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो ट्यूशन पढ़ाती थी। जबकि मेरी मदर जो है वो हमेशा मुझे ये कहती थी कि बेटा तुम्हें इनसे क्या मिलेगा, तुम क्यों अपना टाइम वेस्ट करती हो। लेकिन मेरे अंदर एक दर्द जो था, एक पैशन था अपने लोगों के लिए कि मैं इन्हें एजुकेशन दूं, जो कुछ मेरे पास है मैं उसे बांटूं जी। वो उस वक्त से लेके ये मैं आज से आपको 30-35 साल पुरानी बात बता रही हूँ, उस वक्त से लेके आज तक जो मेरे अंदर एक चीज़ है, पैशन है अपने लोगों के लिए कि मैं क्रिश्चियन लोगों को एजुकेशन की तरफ राग़िब करना चाहती हूँ। उस वक्त भी आप शहर कराची में ही थे? मेरी पैदाइश जो है वो शहर कराची ही की है जी जी। और 7 मार्च 1970 मेरी डेट ऑफ बर्थ है। जी। अक्सर लोग बताते नहीं है लेकिन मैं बताती हूँ। नो प्रॉब्लम। तो इसमें यह है कि जब से मुझे जो है मैंने होश संभाला है, इवन कि मैं क्लास 2 के अंदर जो थी, तो मैं लोगों को जो है पकड़ पकड़ के कहती थी आओ मुझसे जो है 1-2 सीखो, आओ मुझसे ABC सीखो। मैं बचपन ही से जो है वो चाहती थी कि जो मेरे पास है मैं दूसरे लोगों को जो है वो बांटूं। तब से लेके आज तक। फिर जब मेरी शादी हुई, तो शादी के बाद भी जो है मैंने यही सोचा कि मुझे एक छोटा सा स्कूल बनाना है जिसमें मैं वो उन बच्चों को तालीम दे सकूं
جن کے پیرنٹس انہیں ایجوکیٹ نہیں کر جی سکتے. جی میں نے ٹیوشن سینٹر سے ابتدا کی. جی. میرے ہسبینڈ مجھے مذاق کیا کرتے تھے, ایک بچہ میرے پاس ٹیوشن کے لیے آتا تھا, کہتے تھے اس زمانے کی, میں آپ کو بات بتا رہی ہوں 89 کی یہ بات ہے, جی جی تو 200 روپیز وہ مجھے ٹیوشن پے کرتے تھے, اور وہ بچہ جو تھا وہ بہت ڈل بچہ تھا. جی. اور میں نے جو ہے ہمیشہ ایک بات سیکھی ہے کہ ذہین بچوں کو پڑھانا کوئی بہت بڑا فن نہیں ہے, جی جی ڈل بچوں کو ذہین بنانا یہ بہت بڑی بات ہے. جی. تو اس بچے پہ میں نے اتنی محنت کی, میں اس کو 4 گھنٹے اپنے گھر میں رکھتی تھی. جی. میرے سسر, میرے ہسبینڈ اکثر مجھے کہتے تھے مجھ سے 500 روپیہ تم لے لیا کرو اور اتنا ٹائم اس کو نہیں دیا کرو. جی. لیکن میرے اندر جو پیشن تھا وہ یہ تھا کہ اس بچے کو جو ہے میں نے ایک اچھا انسان بنانا ہے. ویری گڈ. تو جب مجھ سے اس نے 4 منتھس پڑھا تو اس فرسٹ ڈویژن اس بچے کی آئی, کلاس میں فرسٹ آیا, تو اس کے 3 اور بہن بھائی تھے, وہ بھی میرے پاس ٹیوشن آنا شروع ہو گئے. گڈ. اور اس طرح ٹیوشن سینٹر جو ہے وہ بڑھتا ہی چلا گیا, مجھے نہیں پتا چلا. تو ابھی بھی ٹیوشن سینٹر ہے آپ کا یا کیا ہے؟ ٹیوشن سینٹر ہم لوگوں نے جو ہے اسے کلوز کر دیا ہے جب سے ہم خدمت کے میدان میں آئے ہیں. 2011 میں جو ہے میں امریکہ لیڈرشپ کورس کے لیے گئی, تو وہاں میں نے خداوند سے کمٹمنٹ کی کہ مارننگ میں اسکول چلاؤں گی, لیکن ایوننگ جو ہے میں خداوند کے لیے استعمال کروں گی. سو میں نے ٹیوشن سینٹر کلوز کیا, اور میں نے خداوند کے ہاتھوں میں ساری چیزیں دیں کہ خداوند تمام اخراجات جو ہے وہ خود تو اپنے الہی خزانہ سے پورا کرے گا. سو اس وقت سے 2011 فیبروری سے میں نے ٹیوشن سینٹر جو ہے وہ کلوز کر دیا, اور تب سے میں ایوننگ میں خدمت جو ہے وہ کر رہی ہوں. تو ابھی آپ کا کوئی اسکول وغیرہ ہے یا کوئی نہیں؟ جی, اعظم بستی اسٹریٹ نمبر 11 میں اچھا, اپ ٹو میٹرک جو ہے وہ اسکول ہے ہمارا. کیا نام ہے اسکول؟ سینٹ لارنس ماڈل ہائی اسکول. اوہ اچھا اچھا, سینٹ لارنس. سینٹ لارنس. تو چونکہ سینٹ لارنس ہمارے درمیان موجود ہے تو کیوں نہیں ہم ان سے پوچھیں, بھائی آپ جب ایجوکیشن میں ہیں ان کے ساتھ برابر کے آپ بھی ٹیچر ہیں, یا آپ ذرا کسی اور شعبے میں اسکول میں کام کرتے ہیں, یا اسکول میں کوئی دلچسپی نہیں, یا کوئی اسٹیٹ ایجنسی وغیرہ, یا کیا کام کرتے ہیں؟ نہیں, اسٹیٹ ایجنسی کسی قسم کی اسٹیٹ ایجنسی نہیں ہے. میں ایڈمنسٹریشن سنبھالتا ہوں, اور یہ پرنسپل ہیں وہاں پر, اور جتنا بھی آؤٹ ڈور کا کام ہوتا ہے وہ میں خود کرتا ہوں یا کروا لیتا ہوں. بورڈ آفس ہو گیا یا رجسٹریشن وغیرہ, یہ سارے کام میں کرتا ہوں اور کروا لیتا ہوں. سو یو آر ایڈمنسٹریٹر آف دیٹ اسکول, سینٹ لارنس ہائی اسکول. اوکے, اور آپ پرنسپل ہیں. ویری گڈ. تو جب آپ پرنسپل ہیں تو خود ایجوکیشن کے میدان میں کہاں تک سیر کیا ہے؟ میں نے جی بی ایڈ کیا 2003 میں. جی ٹھیک ہے, ناٹر ڈیم سے بی ایڈ ایم ایڈ کیا, ماسٹرز کیا, گریجویشن میں نے کیا, مونٹیسری ٹریننگ کی, سی ٹی کیا. جی. سو میں نے جو لیولز ٹیچنگ کے اندر تھے تقریباً وہ سبھی کوپ کرنے کی کوشش کی. ویری گڈ, بہت اچھا. اور ٹیچنگ کا بھی کوئی خاص کورس وغیرہ کیا ہو؟ ٹیچنگ کا بی ایڈ, ایم ایڈ, مونٹیسری ڈائریکٹرس. بحثیت ایک ایڈمنسٹریٹر کے جب آپ سینٹ لارنس ہائی اسکول میں ہیں تو اس اسکول میں یعنی صاف ظاہر ہے کہ چونکہ آپ کرسچن ہیں اور کرسچن محلے میں اسکول ہے علاقے میں, تو سارے اسٹوڈنٹس کرسچن ہی ہوں گے کہ غیر مسیحی بھی ہیں؟ غیر مسیحی بھی ہیں لیکن کم ہے, وہ غیر مسیحی کم ہے. اچھا, جتنے وہ کرسچنز ہیں اتنے وہ نہیں ہیں, مسلم نہیں ہیں. اچھا, تو تقریباً کتنی ٹوٹل تعداد طلباء کی ہوگی کرسچن مسلم مکس؟ 4+ ہے. 400 پلس سم تھنگ. اوکے, تو 400+. اب جب ریلیجن کی بات آتی ہے تو آپ کرسچنوں کو بھی یعنی اسلامیات پڑھنے کے لیے کہتے ہیں, یا ان کے لیے الگ سے انتظام ہے, مسلمز کے لیے الگ سے ہے کیا؟ مسلمز کے لیے الگ سے ہے, کرسچنز کے لیے الگ سے ہے. اچھا. اور کرسچنز کے لیے تو جیسے دوسرے سبجیکٹ پڑھاتے ہیں ہم, اسی طرح سے ریلیجنز کے سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے. پاسٹرز رکھے ہوئے ہیں, 8, 9, 10 کو ہم پاسٹر آ کے پڑھاتے ہیں. اسی طرح سے جیسے دوسرے سبجیکٹ ہیں, کیمسٹری ہے, فزکس ہے, میتھمیٹکس ہے, اسی طرح سے وہ سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں. ریلیجن کے سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں. سروے آف دا بائبل ہے جیسے, صحیح, اسی قسم کے دوسرے سارے سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں. تو جو مسلم طلباء یا طلباء ہیں ان کا کیا ہے, ان کو بھی کرسچن ریلیجن پڑھاتے ہیں یا کیا ہے؟ انہیں اسلامیات جو ہے ہمارے اسکول میں مسلم سٹاف بھی ہے, کرسچن سٹاف بھی ہے. اچھا. مسلم سٹاف جو ہے وہ اسلامیات کے لیے جو ہے, نہ صرف اسلامیات کے لیے, فزکس, بایو کیمسٹری کے لیے بھی بی ایڈ ایم ایس سی ٹیچرز ہیں ہمارے پاس. اور مارننگ اسمبلی کے اندر جو ہے ہم ڈیووشن جو کرواتے ہیں اس کے اندر جو ہے سبھی مسلم بچے بھی ہوتے ہیں, شامل ہوتے ہیں, اور ٹیچرز بھی ہوتی ہیں. اور اس سے جو ہم یہ کام کر رہے ہیں ڈیووشن کا, اس میں اسمبلی میں ہم گیت ہوتے ہیں, انگلش میں پرے ہوتی ہے,
उससे मुस्लिम टीचर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा बाइबल को जो है वो सीख रही हैं जी। इसके अलावा जो हमारे क्रिसमस के प्रोग्राम्स होते हैं, एनुअल फंक्शंस होते हैं, उसमें टीचर्स जो हैं वो तैयार करवाती हैं बच्चों को। जी। तो उसमें उन्हें लर्निंग का बहुत मौका मिलता है, और इस कदर जो है वो टीचर्स ईमानदार हो चुकी हैं कि उनके घर में जब कभी कोई प्रॉब्लम होती है तो वो हमें कहती हैं कि हमारे लिए दुआ करें। और चर्च में जाने से उन्हें कोई हेजिटेशन फील नहीं होती, क्योंकि बहुत लिबरल हमने जो है उन्हें बनाया हुआ है, और अच्छे तरीके से उन्हें एजुकेशन जो है वो, यानी जहाँ पर क्रिश्चियन एजुकेशन। वेरी गुड। इस इंस्टीट्यूशन में जहाँ मुस्लिम और क्रिश्चियन दोनों मिलकर एक फील्ड को अपनाए हुए हैं, वहाँ उस फील्ड में रहते हुए कभी कोई चेमी गोई तो नहीं हुई, कभी कोई लड़ाई झगड़ा मुस्लिम क्रिश्चियन का? या नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हमारी टीचर्स बहुत रिस्पेक्ट करती हैं, वेरी गुड, क्योंकि हमें ये पता है कि हमने कैसे गाइड करना है। बहुत अच्छी बात है। क्राइस्ट लाइक लीडरशिप हो, तो आई थिंक सो ऐसा कुछ नहीं हो। वेरी गुड। नाजरीन, जितने भी हमारे क्रिश्चियन इंस्टीट्यूशन हैं, हम इनके बारे में यूं कहते हैं कि ये इंसान साज फैक्ट्रियां हैं। हम रिलीजन की बात बाद में है, इंसानियत सबसे पहले है। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसके वसीला से क्या क्रिश्चियन क्या मुस्लिम बरकत पा रहे हैं। बात करते हैं इस मौजू पर और लेते हैं छोटी सी ब्रेक, और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। थैंक यू वेरी मच। देखते रहिए प्रोग्राम खुदा के लोग।